हेलो, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आपकी बहन भी बिल्कुल ठीक है, अब तो काफ़ी बेहतर है, लेकिन पिछले दिनों तबीयत मेरी खासी ख़राब रही। मुझे अपने अब्बू जी की बात बड़ी याद आई, कहते होते थे कि सर्दी आते हुए भी मारती है और जाते हुए भी मारती है। आती जब सर्दी थी तब तो मैं बच गई, और तब मैंने बड़ी शौकियाँ मारी। मैं सबको कहती थी मुझे तो ठंड नहीं लगी, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, मुझे तो ज़ुकाम नहीं हुआ, मुझे तो फ़लाँ नहीं हुआ, मुझे तो नहीं कुछ होता। और मेरे मियाँ साहब बेचारे अक्सर आके कहते थे कि मेरी तबीयत नहीं ठीक, मुझे सर्दी लग रही है या सर में दर्द हो रहा है या फ्लू हो रहा है, फ़लाँ फ़लाँ, तो मैं बड़ा उनका मज़ाक उड़ाती थी। आज मेरे साथ वो खुद मामला हो रहा है, तो मुझे बड़ा फ़ील हो रहा है कि यार मैंने अच्छा नहीं किया, शायद मैं इसीलिए पकड़ में आ गई हूँ। तो जनाब, बहुत दिन के बाद मैं उठी हूँ और आज मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपने लिए पराठा बनाऊँ, तो मैंने देसी स्टाइल पे, अम्मियों वाला स्टाइल जो था ना, उस हिसाब से मैंने थोड़ा सा कोशिश की लच्छेदार पराठा बनाने की। लेकिन लच्छेदार जो पराठा होता है ना, वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता, क्योंकि उसके लच्छे जो होते हैं वो फिर बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं। लेकिन मुझे रोटी छोटी अच्छी ही नहीं लगती। मैं सारे फंक्शन उसके ऐसे ही करती हूँ, लेकिन जब मैं उसको पकाती हूँ, बनाती हूँ, तो मैं उसको इतना फैला देती हूँ कि उसके लच्छे वगैरह सारे घूम-घूम आ जाते हैं। यार, मैंने कहीं पढ़ा था कि अ, ईमान के बाद सबसे बड़ी नेमत जो है ना, वो सेहत है। और यार, मैं इस चीज़ से 100% मुत्तफ़िक हो गई हूँ। वाक़ई इसमें कोई शक नहीं है। मेरी तबीयत ख़राब थी, यकीन करें, घर भी सारा निगलेक्ट हो रहा था, हस्बैंड भी निगलेक्ट हो रहे थे, बहुत सारे काम मेरे पेंडिंग चले गए। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी, अपनी भी हालत अजीब-सी हुई पड़ी थी। कुछ करने को दिल नहीं कर रहा था, किसी से बात करने को दिल नहीं चाह रहा था। तो मैं वाक़ई, मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि ये जो इतने दिन मैं बीमार रही हूँ, तो इसका यही है कि आपकी जो सेहत है ना, वो भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अपनी सेहत का ख़्याल रखना चाहिए, अपना ख़्याल करना चाहिए। मैं कहती हूँ कि अगर आप अपनी शख्सियत को सँवारते हैं, तो भी आप खुद को नहीं सँवार रहे। अल्लाह की दी हुई एक चीज़ है, आपके पास अमानत है, उसको सँवारो यार, उसका ख़्याल करो। अगर आप अपनी स्किन की केयर कर रहे हो, तो भी ये शुक्राने में ही आता है कि आप अल्लाह की दी हुई चीज़ की हिफाज़त कर रहे हो। और मैं तो सबसे ये भी कहूँगी कि अपने खाने-पीने का भी ख़ास ख़्याल रखा करें, कोई भी उल्टी-सीधी चीज़ ना खाया करें। आपका जो इंटरनल सिस्टम है, आपका स्टमक है, आपके लंग्स हैं, कुछ भी है, लिवर वगैरह कुछ भी, अल्लाह ताला ने तो हर चीज़ ही आपको दी हुई है, परफेक्ट दी हुई है, लेकिन हम खुद उसको ख़राब कर लेते हैं। तो बस हमें उसका शुक्राने के तौर पर जो अपनी बॉडी को, अपने इंटरनल सिस्टम को हर तरह से परफेक्ट करना चाहिए। जो चीज़ इसके लिए अच्छी है ना, हमें वही करनी चाहिए। हम क्या करते हैं, जो चीज़ हमारी ज़ुबान को ठीक लगती है ना, हम सिर्फ वही करते हैं, हम वही खाते हैं। जैसे आजकल तो जंक फूड का बहुत ट्रेंड हो चुका हुआ है। हर बंदा पिज़्ज़ा, बर्गर, शॉर्मा इस पे लगा हुआ है। खाने, घर के खाने को तो कोई तरजीह ही नहीं दी जाती। तो मैं ये कहती हूँ कि अगर हम ये चीज़ें नहीं खाएँगे, हमारी अपनी हेल्थ भी अच्छी होगी, और सेकंडली मैं कहती हूँ कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें, हम पे बड़ी रहमत होगी कि हम उसकी दी हुई चीज़ को अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कर रहे हैं, उसकी हम नाशुक्री नहीं कर रहे, उसकी दी हुई चीज़ों की हम हिफाजत कर रहे हैं। उसकी ज़िंदगी जो उसने हमें दी है, उसने हमें एक खूबसूरत सा, प्यारा सा बॉडी स्ट्रक्चर, अंदर हर चीज़ हमारी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम एक सेहतमंद इंसानों में से आते हैं, कि हमारे पास हर चीज़ है, किसी चीज़ की कोई ख़राबी नहीं है, तो ज़रूर इसको ख़राब करना है। मैं तो ये कहूँगी कि अपना बहुत सारा ख़्याल रखा करें, अपनी ज़ाहरी शख्सियत का भी, अपनी रूहानी, अपनी बातनी, अपनी जिस्मानी, हर लिहाज से अपना बहुत ख़्याल रखा करें। हर बेटी अपनी माँ के घर शहज़ादियों की सी ज़िंदगी गुज़ारती है। सबने ऐसी गुज़ारी होंगी। अल्लाह हमारी माँओं को सलामत रखे। मैं भी ऐसी थी, किसी काम को हाथ नहीं लगाया करती थी, कुछ नहीं किया करती थी, डाँट खा लेती थी पर काम नहीं करती थी। और अम्मी कहा करती होती थी, जब अगले घर जाओगी ना तो पता चलेगा, बीमारी में भी सारा काम करना पड़ता है। हर चीज़, हर औरत को सारे काम करने पड़ते हैं, घर भी देखना पड़ता है, बच्चे भी देखने पड़ते हैं, खाना भी बनाना पड़ता है, कपड़े भी धोने पड़ते हैं, बर्तन भी धोने पड़ते हैं। तो मैं कहती होती थी, नहीं भी, मैंने कोई ऐसा काम नहीं करना, मेरा नहीं दिल करता कोई भी ऐसा काम करने को। अगर मैंने कभी मर मरा के एक काम कर भी लिया, तो मैंने कहना बस सारा दिन अब मुझे कोई ना बुलाए, मुझे कोई ना जगाए, मैं तो लगी हूँ सोने और बस एक ही काम करूँगी। लेकिन अब अपने घर आ गए हैं तो पता चलता है कि माएँ बिल्कुल ठीक कहती थीं। अब बुखार में भी पड़े रहो, लत-पत जैसे भी पड़े रहो, कोई पूछता ही नहीं है। दिल में थोड़ी-सी दर्द तो उठता ही है, टीसें तो उठती ही हैं, माँ का घर याद आता है।
اور یہ بھی دکھ ہوتا ہے کہ اپنی ماں کو سکون نہیں دے سکے جس طرح دینا چاہیے، جس طرح اٹھ کے سارا کچھ کرنا چاہیے امی کو۔ امی آپ یہ کریں، ہماری امی ہمیں ہمیشہ ناشتہ، ابھی بھی ہم اپنی امیوں کے گھر چلے جاتے ہیں تو امیاں ہی ہمارے لیے ناشتہ بناتی ہیں، لیکن اب جب میں جاتی ہوں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی امی کو خود بریک فاسٹ، ڈنر، جو بھی ٹائم میں ان کے ساتھ اسپینڈ کروں نا، تو میں ان کا ضرور کچھ نہ کچھ ان کی ہیلپ کروں یا ان کو کچھ نہ کچھ بنا کے پکا کے دوں۔ میری وہ ایک جو دل کی ایک کسک ہے نا، وہ پھر کم ہو جاتی ہے۔ لیکن میں ہمیشہ مطلب اسکول گوئنگ رہی ہوں، اس کے بعد پھر جاب سٹارٹ کر دی ہے، تو میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا۔ اسپیشلی ناشتہ تو میں نے کبھی بھی نہیں بنایا تھا، بہت کم، کبھی چھٹی والے دن دل کیا تو بنا لیا، ورنہ وہ بھی اکثر امی کے ہاتھ کے۔ اور ناشتہ امی کے ہاتھ کے بغیر اچھا بھی نہیں لگتا تھا۔ ان کے پراٹھے اف اتنے مزے کے لگتے تھے، مجھ سے آج تک ویسا پراٹھا نہیں بنتا۔ کوشش بڑی کرتی ہوں کہ میں امی جیسی فنکاریاں ماروں، لیکن میرے سے بچتی نہیں ہے۔ اگر تمہیں آپ میرا ولاگ دیکھ رہی ہیں تو آپ سن لیں، میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں۔ بہت یاد آ رہی ہیں آپ مجھے، اور لو یو الاٹ ماما جی، لو یو۔ ماں باپ کی بڑی قدر کرنی چاہیے اپنی زندگی میں، یہ ہمارے لیے جیم ہوتے ہیں، یہ واحد وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں خود سے زیادہ۔ یہ واحد وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے جیلس نہیں ہوتے، جو حسد نہیں کرتے، جو ہماری مخالفت نہیں کرتے، جو ہمارے لیے منافقت کا رستہ نہیں رکھتے۔ یہ واحد وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے پیار کرتے ہیں، اور اینڈ تک اسی طرح کرتے ہیں جیسے پہلے دن کرتے رہتے ہیں، ہماری غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، گستاخیوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ہم ہر چیز ان کے ساتھ بلا جھجک کر دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں، کچھ بھی بنا سوچے سمجھے کہہ دیتے ہیں، کیونکہ پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے ناراض نہیں ہونا ہم سے۔ تو یار یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ اس نعمت کو سلامت رکھے اور سب کو اس کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ لیکن بیٹیوں کو اس کی قدر بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور بہت جلدی ہو جاتی ہے جب وہ اپنے گھروں میں جاتی ہیں، تب بچیوں کو صحیح پتہ چلتا ہے کہ کیا مسئلہ ہوتا ہے اور کیا کیا ہو سکتے ہیں، ماں باپ کے بغیر زندگی کیسی ہوتی ہے۔ اسپیشلی جب ایسا ہوتا تھا نا، مطلب کہ جب آپ کسی آؤٹ آف سٹی آپ کی شادی ہو جائے تو بہت مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اب میری شادی میرے سٹی میں ہی ہوئی تھی، میں بڑی خوش تھی کہ میں چلو امی کے پاس ہی رہ گئی ہوں، میں تو ایسے ہی ہو جائے گا، سب سیٹ ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، فٹافٹ جب دل کی امی کے پاس اٹھ کے چلی گئی۔ لیکن اب اتنا دور چلی گئی ہوں کہ مجھے کوئی 4 سے 5 گھنٹے مجھے لگتے ہیں جانے میں، پورا دن لگ جاتا ہے مجھے امی کی طرف جانے میں، اور اپنے گھر سے نکلنے کے لیے تو آپ کو بڑی ہمت کا چاہیے ہوتی ہے، بڑے کام کر کے جانے ہوتے ہیں، بڑی گھر کی صفائیاں ستھرائیاں کر کے جانی ہوتی ہے، ہر چیز کو پرفیکٹ کر کے جانا ہوتا ہے۔ تو جناب یہاں پہ ہم تھوڑی دیر کے لیے باہر آ گئے تھے، صبح ناشتہ کیا تھا، اس کے بعد میں پھر ایسے ہی بس لیٹ گئی تھی، کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کر رہا تھا، تو پھر شام کو بس میاں جی ذرا گھسیٹتے ہوئے لے کر آئے کہ چلو باہر نکلو، تم کے اندر ہی لیٹی ہوئی ہو، ہمیں دنیا کا کوئی ہوش ہی نہیں ہے۔ تو تھوڑی سی ہوا کھانے کے لیے باہر آئے ہیں، موسم بڑا اچھا تھا لیکن مجھے سردی لگ رہی تھی، اور لیکن بس طبیعت ایسی ہو تو پھر ایسا ہو ہی جاتا ہے نا۔ تو بڑا مزہ آیا یہاں پہ آ کے، دل کو سکون مل گیا تھا، لوگوں کو دیکھا ادھر ادھر، بس آتے جاتے لوگوں کو، گاڑیاں شاڑیاں دیکھیں، کچھ فرق محسوس ہوا۔ تو میں نے کہا نہیں یار، واقعی میں تو بندوں میں آ گئی ہوں، زندہ لوگوں میں شامل ہو گئی ہوں، میں تو بڑے دنوں سے اندر ہی ہوئی تھی، قید ہوئی پڑی تھی۔ یہاں پہ ایک نیو ایڈیشن تھا اور اس کا نام کس دلا کچھ اس ٹائپ کا نام لے رہے تھے، مجھے تو نہیں پتہ چلا اس کا صحیح نام، میاں صاحب نے بھی بتایا، بس ان کو بھی بس کہتے ہیں مجھے بھی بس اتنا سے ہی پتہ چلا۔ تو یہ بڑا اچھا طریقہ تھا ان کے بنانے کا، اس کے پاس کافی لڑکے کھڑے تھے، تو میں نے پھر میاں صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ جائیں اور آپ مجھے اس کی ویڈیو بنا کے دیں۔ انہوں نے پھر ویڈیو بنا کے دی ہے، اچھا لگ رہا تھا، فرسٹ ٹائم یہ میں نے ٹرائی کیا ہے، لیکن میرا تو خیر منہ کا ٹیسٹ اتنا خراب ہوا ہے، مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آتی یہ کیا ہے، لیکن دیکھنے میں بڑا اچھا تھا، چیز وغیرہ انہوں نے ڈالی ہوئی تھی اور اچھی لک تھی اس کی۔ خیر اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔